मक्का की तपती दोपहर है। लोग काबा के गिर्द अपने अपने कामों में मसरूफ हैं। बाजारों में सूदो ज़र का शोर है। कहीं खेल तमाशे हो रहे हैं और कहीं दौलत के पीछे दौड़ती आंखें दिखाई देती हैं। लेकिन इन हंगामों के बीच एक घर में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नूर उतर रहा है। अचानक फजा बदल जाती है, गोया वक्त थम सा गया हो। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते हैं और वो कलमात लाते हैं जो क़यामत तक इंसान को वक्त की हकीकत याद दिलाएंगे। असर की कसम कि इंसान नुकसान में है। यहाँ नुकसान का मतलब वो नुकसान नहीं जो आम तौर पर इंसान इस्तेमाल करते हैं, बल्कि ये नुकसान दरअसल उस बड़ी तबाही का नुकसान है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कसम खाई कि सिवाय इन लोगों के जो नेक अमाल करते हैं, इनके अलावा हर इंसान के लिए तबाही है। वो तबाही जिसके बारे में इंसान ने खुद को ला इल्म रखा हुआ है। सूरतुल असर कुरान करीम की तरतीब के लिहाज से 103 नंबर सूरा है। ये नाम इस सूरह की पहली आयत के लफ्ज अल असर से माखूज है। ये सूरह जामिया और मुख्तसर कलाम का बेमिसाल नमूना है। सूरतुल असर मक्की सूरत है जो इब्तदाई दौर इस्लाम में नाज़िल हुई। इस वक्त मुसलमान मक्का में सख्त आजमाइशों और मुसीबतों का सामना कर रहे थे। इस सूरत का असल मौजू ये है कि इंसान की असल पूंजी इसकी जिंदगी और वक्त है, जो अगर जाया हो जाए तो बड़ा नुकसान है। अल्लाह ताला ने यहाँ सिर्फ अमाल की अहमियत नहीं बल्कि ईमान, नेक अमल, हक की नसीहत और सब्र को निजात का जरिया बताया। इसीलिए इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर लोग सिर्फ इसी सूरत पर गौर करें तो यही हदायत के लिए काफी है। और इसी के अंदर चंद अल्फाज में मायने की एक दुनिया भर दी गई है। इसमें बिल्कुल दो टोक तरीके से बताया गया है कि इंसान की फलाह का रास्ता कौन सा है और इसकी तबाही का रास्ता कौन सा। इमाम शाफी ने बहुत सही कहा है कि अगर लोग इस सूरह पर गौर करें तो यही इनकी हदायत के लिए काफी है। इस सूरह में अल्लाह ताला असर की कसम खाकर फरमा रहा है। असर का मायने जमाने के हैं, यानी लफ्ज़ असर में जमाने या वक्त गुजरने और इसकी तेज रवी की तरफ इशारा है। बाज मुफस्सरीन ने वल असर से मुराद नमाज असर का वक्त भी लिया है कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने असर की नमाज के वक्त की कसम याद फरमाई है, इसलिए कि ये नमाज दरमियानी नमाज है। हदीस में आया है कि नमाज असर की फिक्र करो क्योंकि ये बड़ी खतरे वाली नमाज है। खतरे वाली नमाज से मुराद यही है कि दिन की दरमियानी नमाज है, इसलिए इसके छूटने या कज़ा होने का खतरा ज्यादा होता है। आमतौर पर असर के वक्त लोग अपने काम तिजारत, नौकरी या दीगर मसरूफियात में गुम होते हैं। इसलिए यहाँ बाज मुफस्सरीन ने यह भी मायने लिया है कि वल असर फरमा कर अल्लाह ताला असर की नमाज के वक्त की कसम याद फरमा रहा है ताकि इस नमाज की अहमियत को वाज़िया कर दिया जाए। लेकिन इसके अलावा यहाँ एक ऐसी बात भी पोशीदा है जो अपने अंदर एक पूरी कायनात रखती है। लफ्ज़ असर असल में निचोड़ने को कहते हैं। जिस असर यानी जमाने की कसम खाई गई है, ये कसम इस अहमियत की बना पर है जो दिन के इस मौका को हासिल है, क्योंकि ये वक्त इंसानों की हयातो निज़ाम जिंदगी के खात्मे का वक्त होता है और ये वक्त इंतहाई मुख्तसर होता है जो जल्दी गुजर जाता है। दिन के काम अपने अंजाम को पहुँचते हैं, परिंद और चिरिंद अपने अपने आशियानों और ठिकानों को लौटते हैं, सूरज मगरब में अपना सर छुपा लेता है और फजा बदतरीज तारीख होती चली जाती है। ये इख्तिताम इंसान को खुदा की शानदार कुदरत की तरफ जो इस निजाम पर हाकम है मतवज्जा करता है और हकीकत में तौहीद की निशानियों में से एक निशानी, परवरदिगार की आयतों में से एक आयत है जो कसम के लायक है। इस सूरह की पहली आयत में अल्लाह इंसान को जमाने यानी वक्त की अहमियत बता रहा है कि वो लोग नुकसान में है जो वक्त को नहीं समझते। जदीद साइंस भी वक्त की हकीकत को कुरान की इस तालीम से हम आहंग बयान करती है। फिजिक्स के मुताबिक वक्त एक नाकाबिले वापसी कायनाती जहद है जो हमेशा आगे बढ़ती है और कभी पलट कर नहीं आती। आइंस्टाइन के नजरिया अजाफियत में वक्त को एक चौथी डायमेंशन कहा गया है जो कायनात की हरकत और इंसान की जिंदगी को बांधे रखती है। हयातियात में भी उम्र बढ़ने का मतलब है खुलियों का वक्त के साथ जाया होना। यूँ इंसान की असल दौलत वक्त है जिसके जाया होने पर ही कुरान खसारा कहता है, क्योंकि वक्त एक ऐसी चीज है जो गुजरती जाती है और वापस नहीं आती। इस सूरत से वक्त में हमारे पास बहुत मौका होते हैं जो हमें अल्लाह के करीब ला सकते हैं। तो ये कसम इन लोगों के लिए है जो वक्त के इस मौका को जाया कर देते हैं। असर के वक्त की कसम भी इसलिए है क्योंकि असर की नमाज भी दिन की आखिरी नमाज होती है जिसके बाद अंधेरा छा जाता है और पूरे दिन में इंसान ने जो कुछ किया होता है वो वापस नहीं आ सकता। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे कोई बर्फ के टुकड़े फरोख्त करता है जो दिन की रोशनी में तेजी से पिघलती है
اس لیے اس شخص کی کوشش ہوتی ہے کہ جلد سے جلد اس تمام برف کو فروخت کر کے زیادہ سے زیادہ منافع کمائے، کیونکہ اگر وہ برف فروخت کیے بغیر پگھل گئی تو اس کے پورے دن کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ یعنی عمر کی جو مدت انسان کو دی گئی ہے وہ برف کے پگھلنے کی طرح تیزی سے گزر رہی ہے۔ اس کو اگر ضائع کیا جائے یا غلط کاموں میں صرف کیا جائے تو یہی انسان کا خسارہ ہے۔ اس سورہ میں انسان کا لفظ استعمال ہوا ہے جو واحد ہے، لیکن یہاں اس کا مطلب دنیا کے تمام انسان ہے، کیونکہ یہ سورہ جو بھی پڑھتا ہے وہ یہی سمجھتا ہے کہ اس میں اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، جیسے قیامت کے روز ہر انسان اپنے ہی بارے میں فکر مند ہوگا سوائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ انسان خسارے سے الگ نہیں ہو سکتا، کیونکہ خسارے کے معنی ہے اصل مال کا ضائع ہو جانا، اور انسان کا اصل مال اس کی عمر ہے، اور وہ بہت کم اپنی عمر کے ضائع ہونے سے بچ سکتا ہے، کیونکہ انسان کے اوپر جو بھی وقت گزر رہا ہے اسے اگر وہ گناہوں میں مصروف رکھے تو اس کے نقصان میں کوئی شک نہیں۔ سورۃ العصر کی اس آیت میں یہ وارننگ دی گئی ہے کہ انسان اصل میں خسارے اور نقصان میں مبتلا ہے سوائے مومنین اور صالحین کے۔ سورۃ العصر وہ 4 نکاتی ایجنڈا ہے جو انسان کو دنیا و آخرت کی کامیابیوں سے ہمکنار کر سکتا ہے، یعنی ایمان، عمل صالحہ اور تواصل بالحق اور تواصل بالصبر۔ سورۃ العصر کا اگر گہرائی سے جائزہ لے تو جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہی 4 امور نیکی پر گامزن لوگوں، برائی پر گامزن لوگوں دونوں کو کسی نہ کسی حال میں برداشت کرنا پڑتے ہیں۔ مثلا اگر ایک چور چوری کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کا دل اسے یہ یقین دلاتا ہے کہ یہ کام منافع بخش ہے، اسے کر دو، تم مفت میں امیر ہو جاؤ گے، گویا وہ اس پر ایمان لاتا ہے۔ پھر چوری کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتا ہے، یعنی عمل کرتا ہے جس پر ایمان لایا۔ پھر جب وہ چوری کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اپنے جیسے لوگ ڈھونڈتا ہے، اس کو اس کام کی طرف مائل کرنے کے لیے دلائل دیتا ہے، یعنی وہ تواصل بالحق کی شک پر عمل درآمد کرتا ہے۔ پھر اگر وہ چوری کا پیشہ اپنا لیتا ہے تو ظاہر ہے کبھی نہ کبھی تو پکڑے بھی جانا ہوگا، تو نتیجتاً جو مار اسے کھانی پڑتی ہے اس پر صبر بھی کرتا ہے۔ تو گویا ایک چور کو بھی ان 4 مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، تو کیوں نہ انسان حق کا راستہ اپنائے، انبیاء کے طریقے پر چلے، تاکہ کامیابی اس کا مقدر بنے، تاکہ زندگی کے اس کاروبار میں جس کا اصل سرمایہ وقت ہے، اس سے قیمتی چیز کوئی اور نہیں، اس کی قدر کرے، اسے سمجھے اور مفید کاموں میں لگائے۔ سورۃ العصر کا یہی پیغام ہے جس پر غور کر کے انسان کامیابی کی راہ پر آ سکتا ہے۔ معزز ناظرین، سورۃ العصر نہ صرف ایک مکمل پیغام ہے بلکہ اس کی تلاوت خود دل کو سکون عطا کرتی ہے۔ احادیث میں آتا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپس میں ملاقات کرتے تو جدا ہونے سے پہلے ایک دوسرے کو سورۃ العصر سناتے تاکہ انہیں یاد رہے کہ وقت سب سے بڑی دولت ہے اور ایمان، عمل صالحہ، حق اور صبر ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ اس سورت کو بار بار پڑھنے سے انسان کے دل میں وقت کی قدر پیدا ہوتی ہے، اعمال کی فکر بڑھتی ہے اور زندگی کے ہر لمحے کو قیمتی بنانے کا احساس جاگتا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے، آج ہم اپنے وقت کو کہاں صرف کر رہے ہیں؟ کیا ہم اسے ایمان اور نیکی میں لگا رہے ہیں یا خواہشات اور فضولیات میں ضائع کر رہے ہیں؟ یہی سوال کل قیامت کے دن ہمارے سامنے کھڑا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ یہ پیغام دوسروں تک بھی پہنچ سکے، اور مزید ایسی ہی قرآنی حقائق اور روحانی سفر کے لیے ہمارے چینل ارفاق وائس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ اللہ تعالی ہم سب کو وقت کی قدر کرنے اور سورۃ العصر کے پیغام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔